बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रूस की जानिब से यूक्रेन पर हमला और वजीर आज़म इमरान खान के दौरे रूस के बाद खित्ते के डायनामिक्स तेजी से बदलने जा रहे हैं। तेल की कीमतें $100 से तजावुज कर चुकी हैं। यूरोप की स्टॉक मार्केट्स क्रैश कर रही हैं। यूक्रेन ने तुर्की को आवाज दे दी है, जबकि बरतानिया के वजीर दिफा का कहना है कि 500 के करीब रूसी फौजी मारे जा चुके हैं। एंटी गाइडेड हथियार यूक्रेन को दिए जा रहे हैं, जिसके नतीजे में रूस के हेलीकॉप्टर्स तबाह होने की इतलात आ रही हैं। इसके साथ ही वजीर आज़म इमरान खान ने पुतिन को मैसेज दिया है कि वो अफगानिस्तान वाली गलती ना दोहराए। जिस तरह सोवियत यूनियन के साथ अफगानिस्तान में हुआ था, अब यूक्रेन को नया अफगानिस्तान बनाने की तैयारी हो रही है। यूक्रेन ने तुर्की को मदद के लिए पुकार दिया है। उसका कहना है कि तुर्की फौरी तौर पर ब्लैक सी के दरवाजे बंद करे ताकि रूस के बहरी जहाज इंटर ना हो सकें। अमेरिका के सेक्रेटरी डिफेंस और तुर्की के वजीर दिफा के दरमियान हंगामी राब्ता हुआ है, जबकि जो बाइडन ने मोदी को वार्निंग दी है कि वो अमेरिका और रूस में से किसी एक का इंतखाब करे, जिस पर नई दिल्ली के हल्के सख्त परेशान हैं। ऐसे में इंडिया ने खदशा जाहिर किया है कि मार्च और अप्रैल में चाइना अपनी तमाम फौजें बॉर्डर पर मशकों के लिए जमा कर रहा है, जिसके बाद चाइना इंडिया के खिलाफ अरुणाचल प्रदेश में नया फ्रंट खोल सकता है। अगर अमेरिका और नेटो रूस को यूक्रेन से ना निकाल पाए तो चाइना का अगला हदफ ताइवान और इंडिया पर चढ़ाई हो सकता है, जबकि ताइवान का कहना है कि चीन के 2 मिलिट्री तैयारे ताइवान की फिजाई हुदूद में दाखिल हुए हैं। और ऑस्ट्रेलिया ने बयान दिया है कि चाइना ने ऑस्ट्रेलिया के जहाज पर लेजर से हमला किया है, जिसकी वजह से ऑस्ट्रेलिया का जहाज बड़े हादसे से बाल बाल बच गया है। इस दौरान ताइवान ने नेटो को आवाज दे दी है। ताइवान का कहना है कि यूक्रेन को अगर ना बचाया गया तो ताइवान भी हाथ से निकल जाएगा। इसी असना में श्रीलंका के नेवल कमांडर ने पाकिस्तान का दौरा किया है, जहां श्रीलंका और पाकिस्तान के दरमियान डिफेंस मुआहदे हो चुके हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान आर्मी ने वेस्टर्न बॉर्डर पर भरपूर ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। बलूचिस्तान से लेकर फाटा तक दहशतगर्दों का सफाया किया जा रहा है, ताकि खित्ते में पैदा होती सूरत हाल से निपटने के लिए रियासत को तैयार किया जा सके। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन इकराम, वजीर आज़म इमरान खान जो रूस के अहम तरीन दौरे पर गए थे, इस दौरे के खित्ते पर बड़े असरात रोनुमा होने जा रहे हैं। पुतिन और इमरान खान की 3 घंटे की तवील मुलाकातों में अहम तरीन मामला तय पा चुके हैं। सीपैक, तिजारती मामला, डिफेंस मामला और फिर जम्मू कश्मीर का मामला रूस में उठाया गया। लेकिन असल जो मामला है वो ये है कि इमरान खान अहम तरीन पैगाम लेकर रूसी सदर पुतिन के पास पहुंचे थे, खासतौर पर यूक्रेन का इशू, जिस पर नेटो और अमेरिका पूरी तरह रूस को जंग की जानिब धकेल रहे हैं। इस पर इमरान खान ने पुतिन को खबरदार किया था कि कभी भी सोवियत यूनियन वाली गलती यहाँ पर मत दोहराना और फुल फ्लैज वॉर का सोचना भी मत, वरना नेटो और अमेरिका पूरी तरह तैयार बैठे हैं। जैसे ही रूस अंदर आता है तो वहां से बागियों को जदीद हथियार देकर रूस के खिलाफ गोरिल्ला जंग का आगाज हो सकता है, और यूं रूस पूरी तरह यूक्रेन की जंग में इन्वॉल्व हो जाएगा। लेकिन पुतिन ने इमरान खान की आमद से पहले ही यूक्रेन में फौजें उतारना शुरू कर दी थीं, जिस पर इमरान खान ने पुतिन को मुखातिब करते हुए कहा था कि जो कुछ अब हो रहा है वो रीजन के मफाद में नहीं है। जंग हमेशा तबाही और बर्बादी लेकर आता है। इन्हें उम्मीद है कि रूस जल्द से जल्द मिलिट्री एक्शन को रोकेगा। जैसे ही इमरान खान रूस के दौरे से वापस आते हैं तो ये इतला आ जाती है कि यूक्रेन के फौजियों ने एंटी गाइडेड मिसाइलों से रूसी टैंकों को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। रूस के 500 से ज्यादा फौजी इसमें मारे जा चुके हैं। कई हेलीकॉप्टर्स भी तबाह हो चुके हैं। यानी इमरान खान ने जिस चीज से पुतिन को खबरदार किया था कि सोवियत यूनियन वाली कहानी दोहराई जाएगी, अब यही सूरत हाल एग्जैक्ट रूस के साथ पेश आ रही है। वाज़ेह है कि सोवियत यूनियन के खिलाफ अमेरिका ने स्टिंगर मिसाइल फराहम किए थे, जिसने रूस के जहाज़ों और हेलीकॉप्टर को तबाह करने में अहम रोल प्ले किया था, और यूं अफगानिस्तान में जंग का पासा तेजी से पलटा था। जबकि अब यूक्रेन के बागियों को वही मिसाइल दिए जा रहे हैं जो शोल्डर से फायर होते हैं। ईस्टर्न यूरोप के ममालिक लिथुआनिया, इस्टोनिया, पोलैंड और यूरोप के कई ममालिक ने खामोशी से शोल्डर से फायर होने वाले गाइडेड मिसाइल फराहम कर दिए थे, और रशिया पूरी तरह अब सकिन होने जा रहा है। अगर इस मरहले पर रूस मिलिट्री एक्शन रोक देता है और सिर्फ ईस्टर्न यूक्रेन तक अपने आप को महदूद कर लेता है तो इस बहरान पर काबू पाया जा सकता है। जबकि बरतानिया में इस बात पर बहस चल रही है कि यूक्रेन को नो फ्लाई जोन बनाया जाए या नहीं। अगर नो फ्लाई जोन बनाया जाता है तो रूस और नेटो की बराह रास्त जंग छिड़ सकती है, और साथ में रूस यूरोप की गैस बंद कर सकता है। और ये वो सूरत हाल है जो यूरोप का माशी पट्टा बिठा सकता है, क्योंकि यूरोप की स्टॉक मार्केटें पहले ही क्रैश कर रही हैं। तेल की कीमतें $100 से तजावुज कर चुकी हैं। दुनिया अब इस इंतजार में है कि अमेरिका की जानिब से कौन सा रिस्पॉन्स आता है, और नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने यह कहकर हाथ खड़े कर दिए हैं कि हम यूक्रेन को बचाने के लिए अपनी फौज नहीं भेजेंगे,
لیکن اس کا مطلب یہ بھی نکلتا ہے کہ اب روس کے خلاف پراکسی وار شروع ہونے جا رہی ہے، انہیں جدید ہتھیار دے کر انہیں روس سے لڑوایا جائے گا۔ دوسری جانب انڈیا کے دفاعی حلقوں میں نئی پریشانی کی لہر دوڑ رہی ہے۔ اس کی اہم وجہ روس کے خلاف اب تک کوئی ٹھوس اسٹینڈ نہ لینا ہے، جس پر امریکہ نے انڈیا کو سخت میسج بھجوانا شروع کر دیا ہے کہ اگر اس نے رشیا کے خلاف اسٹینڈ نہ لیا تو روس سے S-400 لینے کی پاداش میں انڈیا کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے، جبکہ اگر انڈیا روس کے خلاف اسٹینڈ لے لیتا ہے تو روس مکمل پاکستان کی طرف جا سکتا ہے، اور جموں کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے روس اور پاکستان کے درمیان جو بات ہوئی ہے اس نے بھی بھارت کو پریشان کر دیا ہے۔ انڈیا کو خدشہ ہے کہ روس پاکستان کو جدید ملٹری ہارڈ ویئر دینے کا معاہدہ کر سکتا ہے، جو اب تک امریکہ پاکستان کو دینے سے انکار کرتا رہا ہے، اور سائبر وارفیئر کے معاملے پر روس اور پاکستان کے درمیان اہم معاملات بھی طے ہو چکے ہیں۔ حال ہی میں انڈیا کی جواہر لال نہرو بندرگاہ پر بڑا سائبر حملہ ہوا ہے جس نے انڈیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ اس کی وجہ سے انڈیا کا پورٹ آپریشن 50% تک رک گیا تھا، یعنی سائبر حملے ایک بڑا جنگی ہتھیار بن چکے ہیں۔ جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز انڈیا کو ستا رہی ہے، وہ ہے چائنا والا فیکٹر۔ انڈیا کے ڈیفنس ایکسپرٹ نے خدشہ ظاہر کر دیا ہے کہ اگر یوکرین پر امریکہ کو سپورٹ نہ کیا گیا تو کل کو اگر چائنا انڈیا کے خلاف کارروائی کرتا ہے تو امریکہ مدد کو نہیں آئے گا۔ یہ وہ چیز ہے جو انڈیا کے لیے ڈیزاسٹر ثابت ہوگی۔ انڈیا کے سینئر ڈیفنس آفیشل نے انڈیا ٹائمز کو بتایا ہے کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں سے انڈیا پر سخت پریشر آ چکا ہے۔ امریکہ اور یورپ کی جانب سے انڈیا کو کہا جا رہا ہے کہ وہ روس سے ہتھیاروں کے سودے کینسل کرے، ورنہ انڈیا کے ساتھ تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، اور یوکرین کا فال آؤٹ یہ نکلے گا کہ چائنا انڈین بارڈر پر نیا فرنٹ کھول سکتا ہے۔ واضح ہے کہ حال ہی میں مودی نے پیوٹن کو فون کیا تھا، جس میں پیوٹن نے مودی سے کہا تھا کہ وہ اس کھیل میں مت پڑے، اگر وہ روس کا ساتھ نہیں دیتا تو اسے چاہیے کہ وہ نیوٹرل رہے، لیکن امریکہ کا کہنا ہے کہ انڈیا کے پاس نیوٹرل والا آپشن نہیں ہے، اسے روس یا امریکہ میں سے کسی ایک کو چننا ہوگا۔ واضح ہے کہ امریکہ اب تک انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کی وجہ سے انڈیا پر سینکشن لگانے سے باز رہا ہے، اور روس سے S-400 خریدنے کے باوجود بھی امریکہ نے کاٹسا کے تحت پابندیاں نہیں لگائیں، لیکن اب حالات بدلتے نظر آ رہے ہیں۔ انڈیا کے ڈیفنس آفیشلز کا کہنا ہے کہ چینی فوج کی سالانہ فوجی مشقیں مارچ اور اپریل میں شروع ہونے جا رہی ہیں، اور یہ فوجی مشقیں لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے پاس ہوں گی۔ اگر امریکہ اور نیٹو کی ساری توجہ روس کے خلاف مرکوز رہی تو اس سے چائنا مزید بولڈ ہو جائے گا اور بھارت کے ساتھ متنازع علاقوں، خاص طور پر اروناچل پردیش میں فوجی کارروائی کر سکتا ہے، یعنی انڈیا بالکل درمیان میں پھنستا جا رہا ہے۔ اگر انڈیا روس کے خلاف کھڑا نہیں ہوتا تو امریکہ ایسی صورت میں انڈیا کے خلاف ایکشن لے سکتا ہے، چاہے کاٹسا کے تحت پابندیاں ہوں یا پھر انڈیا میں ہیومن رائٹس اور کشمیر کا معاملہ ہو۔ کافی سارے آپشن اس وقت ٹیبل پر موجود ہیں، اور اسی طرح اگر چائنا انڈیا کے خلاف کارروائی کرتا ہے تو امریکہ یا نیٹو کسی صورت انڈیا کو بچانے نہیں آئیں گے۔ اسی لیے انڈیا کے دفاعی حلقوں میں پریشانی کی لہر دوڑ رہی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ چائنا کے بحری جہازوں نے آسٹریلیا کے جہاز پر لیزر حملہ کیا ہے، جس سے آسٹریلوی طیارہ تباہ ہونے سے بال بال بچا ہے۔ اس صورتحال پر آسٹریلیا نے چائنا سے سخت احتجاج کیا ہے اور کہا ہے کہ اگر آسٹریلیا کا یہ طیارہ گر جاتا تو یہ ایکٹ آف وار تصور ہوتا۔ اسی طرح تائیوان نے نیٹو سے کہا ہے کہ یوکرین کے بعد اب تائیوان کی باری آ رہی ہے، جس میں روس مکمل چائنا کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اگر تم لوگ یوکرین کو نہ بچا پائے تو تائیوان کا ہاتھ سے نکلنا ٹھہر چکا ہے، جس کا مطلب ہے کہ یوکرین کا معاملہ پورے خطے کو لپیٹ میں لے رہا ہے۔ ایسی صورت میں پاکستان اور ترکی کے درمیان ہنگامی رابطے شروع ہو چکے ہیں۔ ترکی اور پاکستان نے یوکرین پر فوج کشی کی مخالفت کر دی ہے۔ یوکرین جس کے پاکستان اور ترکی کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، ایسے میں ترکی پر پریشر ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ اپنا رول پلے کرے۔ اس موقع پر ترکی بلیک سی کے دروازے روس کی نیوی کے لیے بند کر سکتا ہے تاکہ اسے جنگ بندی پر مجبور کیا جائے، جبکہ ساتھ ہی پاکستان نے ویسٹرن بارڈر پر فیصلہ کن آپریشن تیز کر دیا ہے۔ دہشت گردوں کا مکمل صفایا کیا جا رہا ہے تاکہ خطے میں بڑے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ریاست کو فوری طور پر تیار کیا جا سکے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔